ताकत होती है। इल्म की अहमियत को समझिए, तालीम को तर्क न करिए, तालीम को हासिल करिए। मजलिस काम कर रही है, अगर टेंथ में है तो टेंथ वालों के लिए भी स्टेट गवर्नमेंट की स्कॉलरशिप है। टेंथ के बाद इंटरमीडिएट करना चाहते हैं तो स्टेट गवर्नमेंट 4,700 स्कॉलरशिप देती है। अगर आप माशी तौर से कमजोर है तो जाइए, इंटरनेट को सब देखते हैं। मौजूदा दौर का शैतान कहूंगा मैं नेट को, शैतान है कि हर फितने वहां से आते हैं। अरे नेट पे जाइए, स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करिए, प्री मैट्रिक भी करिए, पोस्ट मैट्रिक की भी करिए। ग्रेजुएशन में जाते हैं तो 7,400 रुपया ग्रेजुएट स्टूडेंट की स्कॉलरशिप स्टेट गवर्नमेंट देती है। आप हासिल करिए, क्यों हासिल नहीं करते? इसके बाद ओवरसीज की 20 लाख है, पोस्ट ग्रेजुएट की भी स्कॉलरशिप है। मदरसा इत्तेहाद मुस्लिमीन की सबसे बड़ी कामयाबी, मेरी जिंदगी और सियासी जिंदगी की बड़ी कामयाबी मैं कहूंगा कि स्कॉलरशिप मुसलमानों के लिए मंजूर कराने में कामयाब हो। एक गरीब मुसलमान छोटे कारोबार वाला, पंचर जोड़ने वाला या बंडी वाला या तरकारी बेचने वाला मुसलमान कभी हसरत भरी निगाहों से देखता था कि क्या मेरी औलाद भी डॉक्टर बनेगी, क्या मेरी औलाद भी इंजीनियर बनेगी। लेकिन आज उस हाथ का शर्मिंदा हकीकत हमने बनाया है, हकीकत में तब्दील किया है, हमने तब्दील किया है। तो हमारी जिद्दोजहद की वजह से अगर आज कोई मेरिट में आने वाला कोई लड़का या लड़की, गरीब से गरीब खानदान से क्यों ना हो, अगर उसको मेडिकल की सीख मिलती है, इंजीनियरिंग मिलती है, एमबीए, एमसीए, आर्किटेक्चर, फार्मेसी, फिजियोथेरेपी, नर्सिंग, जो भी कोर्स में दाखिला ले ले, उसकी सारी की सारी फीस रियासती हुकूमत अदा करती है, कहीं और नहीं है सिवाय रियासत तेलंगाना के। क्या कहीं पर मिलती है? 70,000 हो, 1 लाख हो, 1.5 लाख हो, जितनी भी फीस है हुकूमत देती है। तो आप भी पढ़िए, मेरिट में आइए, अप्लाई करिए स्कॉलरशिप के लिए, न सिर्फ ये बल्कि ऑन पार विद सीएसटीज जो ऐलान किया चीफ मिनिस्टर ने। समझने वाले समझते हैं कि कितना बड़ा काम है, लेकिन जो नहीं समझते तो वो कुछ भी नहीं समझ सकते। ऑन पार विद सीएसटीज का मतलब क्या है? एससीएसटीज को जो भी मराठ है, जो भी बेनिफिट्स है, वो सारे के सारे मुसलमान को दिए जाएंगे। तो आप बोलेंगे तो मुसलमान का फायदा क्या? या टेंथ में लड़कियां हैं, टेंथ के पासिंग मार्क्स कितने हैं? 30, 35। मुसलमान और जनरल कैटेगरी के लिए पासिंग मार्क्स 35 है, राइट? एससी एसटी के लिए कितने हैं मालूम आपको? एक एससी एसटी का स्टूडेंट 27 मार्क्स ले लिया तो पास हो जाता है। तो ऑन पार विद एससी एसटी का मतलब क्या है? ऑर्डर नहीं निकला, ऐलान हो चुका है। जब ऑर्डर निकल जाएगा तो मुसलमान बच्चे बच्चियों को 35 मार्क्स लेकर पास होने की जरूरत नहीं है, 27 ले लेंगे तो पास कर जाएंगे। ये कितना बड़ा काम है बताइए, ये काम कितना बड़ा है? बुक्स मिलेंगे, टेक्स्ट बुक्स मिलेंगे, बैग मिलेगा, हॉस्टल मिलेंगे, और फिर एससी एसटी सर्विसेज के एग्जाम लिखते हैं तो सर्विसेज में एग्जाम लिखने के एससी एसटी की उम्र 44 बरस है, जनरल कैटेगरी 30 ईयर्स। अटेम्प्ट एससी एसटी 5 अटेम्प्ट लिख सकता है, जनरल कैटेगरी मुसलमान 3 अटेम्प्ट लिख सकते हैं। जब ऑन पार में एससी एसटी हो जाएगा तो एक मुसलमान भी सर्विसेज का इम्तिहान, सरकारी मुलाजिमत के लिए इम्तिहान 44 बरस की उम्र तक लिख सकता है। एक मरतबा फेल हो गया तो क्या हुआ? 5 मरतबा इम्तिहान लिख सकता है। क्या यह बड़ा काम नहीं है? वार करिए। लेकिन हमारे लोग क्या मालूम, मैं बस एक ही चीज मालूम, क्या? रिजर्वेशन, रिजर्वेशन। अरे मिलने के वक्त मिलेगा, रिजर्वेशन से ज्यादा फायदा हमने हासिल कर लिया ऑन पार विद सीएसटी का ऐलान करवा। और फिर उर्दू को दूसरी सरकारी जबान, लोग मैं नाम लेना नहीं चाहता, हिंदुस्तान के बहुत बड़े रहनुमा ने कहा था कभी किसी कौम को खत्म करना है
تو سب سے پہلے اس کی زبان کو ختم کرو. اردو کو ختم کرنے کا منصوبہ تھا تاریخ اسلام اردو میں، بخاری شریف کے احادیث اردو میں، مسلم شریف کے زیادہ احادیث اردو میں، اور اسلامک لٹریچر زیادہ سے زیادہ اردو میں. اگر اردو ختم ہو گئی تو پھر ہمارے آنے والی نسل مذہب سے بھی دور ہو جائے گی. تو ہم نے اسمبلی میں کامیاب جدوجہد کی اور وقت کے چیف منسٹر کو مجبور کیا کہ انہوں نے اعلان کیا کہ ریاست کی دوسری سرکاری زبان اردو ہوگی. کتنی بڑی بات! مطلب تیلگو کا جو مقام ہے اب ہماری ریاست میں اردو کا بھی وہی مقام. انگلش اور تیلگو میں جیو نکلے گا تو ضروری ہے کہ اردو میں بھی نکلے گا. ڈپارٹمنٹل پروموشن جو ہوتے ہیں تیلگو میں امتحان لکھنے والے کو 5 مارکس دیتے ہیں گریس. ڈپارٹمنٹل پروموشن کے لیے مسلمان اردو میں امتحان لکھے گا تو اس کو بھی 5 مارکس دینا پڑے گا. نہ صرف یہ بلکہ ہندوستان میں واحد ریاست ہے اردو دوسری سرکاری زبان. اردو میں اردو میڈیم کے اسکول میں بچے پڑھتے ہیں. 10th ہو گیا، 10th کے بعد کیا کریں؟ بچوں کو نہیں معلوم تھا لیکن اردو دوسری سرکاری زبان ہونے کی وجہ سے اردو میڈیم کے بچے 10th پاس کرنے کے بعد ایک بھی اگر بچہ کہے گا کہ میں انٹرمیڈیٹ پڑھنا چاہتا ہوں یا چاہتی ہوں، مجھے کالج چاہیے، تو اردو دوسری سرکاری زبان ہے، اس وجہ سے لازم و ضروری ہو گیا ایک بچے کے لیے بھی کالج کھولنا پڑے گا. یہ کام ڈگری کالج آ جائے، پوسٹ گریجویشن اسٹڈیز اردو میں ہو سکتی. نہ صرف یہ، سرکاری ملازمت کی جتنی بھی تقررات کے امتحانات ہوں گے، چاہے پولیس میں ہو، صحت میں ہو، بلدیہ میں ہو، محکمہ مال میں ہو، یا برقی میں ہو، آورسانی میں ہو، کسی بھی محکموں میں تیلگو میں امتحان ہوگا، انگلش میں ہوگا، تو ضروری ہے اب اردو میں بھی امتحان ہوگا. بول بھائی، کیا یہ بڑا کام نہیں؟ ریزرویشن میں پڑھائیں گے لیکن اردو دا اگر امتحان لکھے گا تو اردو دا کے امتحان کو جانچنے والا بھی اردو دا ہوگا نا. اب میں کھل کے نہیں بولوں گا، سمجھنے والے سمجھیں گے. بار بھائی، تو فائدہ ہوگا یا نہیں ہوگا اس سے؟ تو آپ غور کریے، نک کا ایگزام، لاسٹ کا ایگزام، ای سیٹ کا ایگزام، فارمیسی کا ایگزام، کوئی بھی کمپٹیٹیو ایگزام ریاستی حکومت میں جو ہوگا وہ انگلش تیلگو کے ساتھ انشاءاللہ اردو میں بھی ہوگا. تو آپ بتائیے کہ کتنا بڑا کام ہم نے کیا. سینسس اردو کے جائیداد کا اعلان پورے محکمے میں، چیف منسٹر کے چیمبر سے لے کے وزرا، سارے ڈسٹرکٹ کلیکٹر کے اس میں. تو آپ غور کریے کہ کیسا کام ہو رہا ہے. آج سب سے بڑا مسئلہ مرنے کے بعد تدفین کا خبرستان نہیں ہے. الحمدللہ اویسی ہاسپٹل کے پیچھے 50 ایکڑ زمین ہم نے خبرستان کے لیے حاصل کی ہے تاکہ مرنے کے بعد غریب میتوں کی فری میں تدفین ہو سکے. 43 لاکھ روپے منظور ہوئے، غسل خانہ بن رہا ہے. انشاءاللہ ہم سالار ایجوکیشن ٹرسٹ کے ذریعے کفن بھی انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو کفن کا انتظام بھی ہماری طرف سے غریبوں کو کرانے کا کوشش کریں گے. انشاءاللہ نے چاہا تو وہ بھی کام. بار بھائی، آج آپ بتائیے کون سا شعبہ ہے جہاں پہ مجلس کام نہیں کر رہی ہے؟ الزام لگانے والے الزام لگائیں گے، لیکن میں پوچھنا چاہتا ہوں اگر کسی کو اکبرالدین اویسی پسند نہیں ہے تو کوئی بات نہیں، وہ تمہارا اختیار ہے. مجھے ناپسند کرے تمہارا اختیار ہے، مجھ سے نفرت کرے تمہارا اختیار ہے، مجھے گالی دے، لیکن میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں اے مجھ پر تنقید کرنے والوں، مجھے گالیاں دینے والوں، بتاؤ تم نے قوم کے لیے، ملت کے لیے کیا کیا؟ کیا ایک ٹائپ رائٹنگ انسٹیٹیوٹ بنائے، صرف دولت اکٹھا کرتے رہے، چندے حاصل کرتے رہے، یہ لیتے رہے، بیٹھی جگہ تبصرے کرتے رہے، لیکن خود تو کچھ نہیں کر سکتے. ارے تم کو تنقید کرنا ہے تو ضرور کرو، پر تنقید
लेकिन शर्त है कि मैं 10 स्कूल बनाया, गरीब 13,000 बच्चे पढ़ रहे हैं, तुम 15,000 बच्चों को फ्री तालीम का इंतजाम करो, उसके बाद मुझ पर उंगली उठाओ, मुझ पर तनकीद करो, मैं तुम्हारी तनकीद को कबूल करने तैयार हूं। अकबर भाई करेंगे कुछ नहीं, देंगे कुछ।